आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कैदी नंबर 804 से हफ्ते में 2 दिन मुलाकात बहाल करते हुए मीडिया टॉक ना करने का हुक्म दे दिया है। जेल मुलाकातों से मुतल्लिक 10 दरख्वास्तों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह हुक्म दिया है कि जो भी इमरान खान से मिलेगा वो मीडिया टॉक नहीं करेगा और इमरान खान के कोऑर्डिनेटर सलमान अकरम राजा जो नाम देंगे सिर्फ वही मुलाकात कर सकेगा। कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने हदायत की कि इमरान खान की बच्चों से मुलाकात के लिए ट्रायल कोर्ट को दरख्वास्त दीजिए। जेल मुलाकातों से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की सरबराही में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस मोहम्मद आजम पर मुश्तमिल लाजब बेंच ने समाअत की। इमरान खान के वकील ज़हीर अब्बास अदालत के सामने पेश हुए। कायम मकाम चीफ जस्टिस का यह कहना था कि सलमान अकरम राजा कोऑर्डिनेटर हैं, हम इनको सुनेंगे। हर बंदा दरख्वास्त लेकर आ जाता है कि मेरी भी जेल में मुलाकात कराई जाए। वकील जेल सुपरिंटेंडेंट ने यह बताया कि ये जेल मुलाकातों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। कायम मकाम चीफ जस्टिस से रिमार्क्स दिए कि जेल मुलाकात के बाद मीडिया टॉक की क्या जरूरत है, ये मुलाकात करके चले जाएं। इनसे अंडरटेकिंग ले लेते हैं कि जेल मुलाकात के बाद मीडिया टॉक ना करें। वकील नवीद मलिक का यह कहना था कि ये लोग बाहर आकर सियासी बातचीत करते हैं और 98 दरख्वास्तें इस पर निपटाई जा चुकी हैं। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने फिर रिमार्क्स दिए कि अगर आप अमल दरामद करते तो 98 दरख्वास्तें दायर ना होती। कायम मकाम चीफ जस्टिस ने वकील नवीद मलिक से इस्तफसार किया कि एक छोटा सा मामला है, 1 दिन की बजाय ये 2 दिन मिलना चाहते हैं, आप सोच लीजिए। वकील नवीद मलिक का यह कहना था कि अगर ये यकीन दहानी करवाएं कि बाहर आके सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे तो हफ्ते में 2 दिन मुलाकात करवा देते हैं। हमारी दरख्वास्त है कि मुलाकात के लिए 1 ही दिन रखा जाए, हमें बाकायदा अरेंजमेंट्स करना पड़ती हैं। नाजरीन, दौरान समाअत ज़हीर अब्बास ने दलाइल देते हुए अदालत को यह बताया कि मंगल और जुमेरात को इमरान खान की जेल में मुलाकातें कराने का तय है। मंगल को फैमिली और वुकला जबकि जुमेरात को दोस्तों की मुलाकात कराई जाए। SOPs के मुताबिक हम जेल हुक्काम को दरख्वास्त दे रहे हैं। 20 मार्च को भी हमारी SOPs के मुताबिक मुलाकात नहीं कराई गई, जबकि हुकूमती वकील नवीद मलिक ने दलील दी कि दिसंबर तक उनकी मुलाकात हफ्ते में 2 दिन करवाई जाती रही है। जनवरी में इमरान खान और बुशरा बीबी सजा याफ्ता हो गए। इमरान खान का जेल में सजा याफ्ता होने के बाद स्टेटस तब्दील हो चुका है। सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से हमने 2 दिन की बजाय मंगल को ही 2 मुलाकातें करा दी। जेल रूल्स के मुताबिक सुपरिंटेंडेंट अडयाला जेल का इख्तियार है कि ऐसी सूरत हाल में रूल्स के मुताबिक सुपरिंटेंडेंट ने मुलाकात तय करनी है और फिर जब मीटिंग कराते हैं तो ये इसको गलत इस्तेमाल करते हैं, सियासी बयान देते हैं। मीटिंग के बाद ये जेल के बाहर आके सियासी बातें भी करते हैं, ये खिलाफ वर्जी है। कायम मकाम चीफ जस्टिस जस्टिस डोगर ने कहा कि आप ये कह रहे हैं कि 2 दिन मुलाकात कराने की बजाय 1 दिन में 2 मुलाकातें करवा रहे हैं। अदालत ने हफ्ते में 2 दिन मुलाकात और मुलाकात के बाद मीडिया टॉक ना करने का हुक्म देते हुए तमाम दरख्वास्तें निपटा दी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस सरदार एजाज इसाक की सरबराही में ज़ेरे समाअत मुकदमे का बेंच तब्दील करके जस्टिस डोगर की सरबराही में फुल बेंच तश्कील दे दिया था। नाज़रीन, फुल बेंच ने आज मामला निपटा दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए सलमान अकरम राजा का यह कहना था कि इमरान खान से मुलाकात का मामला बाहमी रजामंदी से आज तय हो गया है। ये तय पाया है कि इमरान खान के जो हकूक हैं उनको दिए जाएंगे। शर्त ये लगी है कि मुलाकात करने वाले जेल से बाहर आके गुफ्तगू नहीं करेंगे। रुफ़का की मीटिंग जो है वो नवंबर से नहीं हुई थी। आज अदालत ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि ये मीटिंग जुमेरात वाली भी कराई जाएगी और उसके लिए 6 नाम हैं जो मैं दूंगा या गौहर खान साहब देंगे या इंतज़ार पंजोता साहब देंगे। तो ये बात आज तय हो गई। शर्त सिर्फ ये लगी है कि जो रुफ़का मिलेंगे वो उसी वक्त जेल से बाहर आकर कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। तो हमने कहा ठीक है, नहीं करेंगे। देखिए, गुफ्तगू पे तो कदगन किसी इंसान की नहीं लग सकती ना। ये तमाम लोग मेंबरान पार्लियामेंट हैं, सेनेट में हैं, नेशनल असम्बली में हैं, वो जहाँ उन्होंने अपना कोई नुक्ता नज़र पेश करना होगा वो कर देंगे, उससे तो कोई उन्हें नहीं रोक सकता। मतलब फैमिली आगे मुलाकात के बाद मीडिया टॉक कर सकती है सर? जी बिल्कुल। ये मुतालबा किया जा रहा है कि माफ़ी नामे का, कि इमरान खान माफ़ी मांगे, और नहीं, ये नामुमकिन है, इस पे सवाल ही नहीं बनता। इमरान खान कोई माफ़ी नहीं मांगेंगे। अगर कोई ये समझता है कि इमरान खान किसी से कोई माफ़ी मांगेंगे तो इस ख्याल को आप खारिज इम्कान कर दें। एक सवाल के जवाब में सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ का यह कहना था कि इमरान खान के माफी मांगने पर सवाल ही नहीं बनता, ये नामुमकिन है।
इमरान खान कोई माफ़ी नहीं मांगेंगे। सलमान अकरम राजा का यह कहना था कि अपोजिशन जमातों से गुफ्तगू अच्छी चल रही है, सबके साथ मुशावरत से चलेंगे। JUIFA और सिंध की जमातों समेत हर जगह हम आगे बढ़ रहे हैं। गो के तहरीक इंसाफ ईद के बाद अपोजिशन ग्रैंड एहतजाज के लिए पुरअज़म है। ईद के आने में नाजरीन फ़कत एक हफ्ता बाकी है, मगर ताहाल एहतजाज के लिए कोई तारीख नहीं दी गई, ना ही अपोजिशन जमातों बशमूल मौलाना फजल रहमान की जानिब से एहतजाज के लिए बाकायदा इत्तफाक किया गया है। अपोजिशन के मुतवक्के ग्रैंड अलायंस की सरबराही पर तहरीक इंसाफ के बड़ों की मुशावरत, सरबराही के लिए दरमियानी रास्ता निकालने पर इत्तफाक हुआ है और सरबराही के लिए चेयरमैन और सदर के 2 ओहदे रखने की तजवीज़ भी दी जा रही है। महमूद खान अचकज़ई और मौलाना फजल रहमान में से एक को चेयरमैन और दूसरे को सदर बनाने की तजवीज़ तहरीक इंसाफ के पास है और अब इसके ऊपर गौर व फिक्र जारी है एज वी स्पीक। और आज भी सियासी बका की जंग के लिए एक ऑप्शन इदारों से बातचीत का भी है, जिसका तस्करा जमात के बेशतर रहनुमा करते आए हैं। रऊफ हसन का भी अब यह कहना है फिर से कि मौजूदा हुकूमत के हाथ में कुछ भी नहीं है, हमें इस्टेब्लिशमेंट से ही राब्तों को मायने खेज बनाना है। तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्ता नागुज़ीर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक कंसिस्टेंट पॉलिसी रही हुई है कि हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करना चाहते हैं और आजकल के हालात में वो ताल्लुक कुछ ज़्यादा ही है, इसलिए कि सिचुएशन आपको पता है, आप बहुत बेहतर जानते हैं कि जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, तो इस सिलसिले में उनके साथ ताल्लुक तो रहता है। अब यह है कि इस ताल्लुक को मानी खेज बनाना है, इस ताल्लुक को कोई रिजल्ट ओरिएंटेशन होनी चाहिए इसमें कि जी इससे कोई नतीजा निकले, शायद उसकी तरफ हम कोशिश कर रहे हो। इस कॉन्टैक्ट PTI और जो एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान राब्ता है उसको मैं कहता हूँ कि नागुज़ीर है। जब बातचीत हो रही होगी और उससे मामला आगे बढ़ रहे होंगे तो लाजमी बात है ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको रिकन्सिडर की, डायलॉग शुरू हो जाए, डायलॉग जो है वो किसी तरह बढ़े, तो उस सूरत में फिर तहरीक जो है उसके ऊपर रिव्यू उसको किया जा सकता। खान साहब की शिरकत के बगैर कोई भी APC जो है वो बिल्कुल मानी खेज नहीं हो सकती, कोई मीनिंगफुल नहीं है उसमें। जबकि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने तहरीक इंसाफ के सामने एक ऑप्शन ये रखा है कि तहरीक इंसाफ को कैदी नंबर 804 की रिहाई से बालातर होकर सोचना पड़ेगा। और बिलावल का ये कहना है कि कौमी मामलात पर इत्तफाक राय नागुज़ीर है, मुल्की मफादात के लिए इज्तिमाई फैसले किए जाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये मुश्किलात है कि आप तो ना हुकूमत का उस तरीके से हिस्सा भी नहीं है और ना ही आप अपोजिशन का हिस्सा भी हैं, मगर हम हुकूमत से भी बात कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं कि इज्तिमाई फैसले लिया जाए और हम अपोजिशन को भी दावत देते हैं कि वो तंग नजर की जो सियासत है वो छोड़ के पाकिस्तान के अवाम के बारे में सोचे। उनके कारकुन का दिलचस्पी होगा कि कैदी नंबर जो भी है उसको रिहा किया जाए, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन का ये दिलचस्पी नहीं है। मेरा अपील था कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ से भी और उनके जमात से भी कि अपनी क़यादत के रिहाई के अलावा अपने सियासी क़यादत के लिए रिलीफ मांगने के अलावा भी उनको कौमी इशूज़ को तरजीह देना चाहिए। तहरीक इंसाफ की सियासी बका से जुड़ा अदम एतमाद और इत्तफाक का एक अलमिया जहां जमात की अपनी सफ़ों में पनप रहा है, वहीं एक अलमिया जमात से होने वाले सियासी रवैये का भी है। ऐवान बाला में तहरीक इंसाफ के रहनुमा एजाज चौधरी के 2 बार प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी किए गए हैं। एजाज चौधरी कमोबेश 1 साल 11 महीनों से पाबंद सलासल हैं, मगर एक बार फिर बतौर सेनेटर ऐवान बाला में होने वाले इजलास का हिस्सा नहीं बन सके। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद ना होने पर एहतजाजन इजलास की सदारत नहीं की थी। एजाज चौधरी को सेनेट इजलास में पेश क्यों नहीं किया गया? सेनेट की जानिब से बारहा IG जेल खाना जात को वजाहत के नोटिफिकेशन भी भेजे गए, मगर जवाब नहीं दिया गया। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सेनेट एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई है। केस की समाअत कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने की। सेनेट एजाज चौधरी के वकील बाबर अवान का यह कहना था कि गुज़िश्ता समाअत पर फ्री कैन को नोटिस हुआ था, जेल सुपरिटेंडेंट और IG जेल खाना जात का जवाब ताहाल नहीं आया। अदालत ने इस्तफसार किया कि अभी सेनेट का इजलास तो नहीं हो रहा। बाबर अवान ने जवाब दिया कि सेनेट इजलास तो नहीं हो रहा, लेकिन कायमा कमेटी का इजलास जरूर हो रहा है। जिस कमेटी का इजलास है उसने भी एजाज चौधरी को पेश करने का कहा है। अदालत ने सेनेट इजलास की आइंदा तारीख तलब कर ली और मजीद समाअत 8 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई है। हमारे साथ मौजूद हैं इमरान खान के वकील फैसल चौधरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फैसल, पहले तो बताइएगा कि अदालत ने आज इमरान खान से मुलाकातों से मुतल्लिक तमाम दरख्वास्तों को निपटा दिया है। वो अलग केस है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस इसाक जो हैं वो अपना मुद्दा लेके बैठे हुए थे कि मेरे आगे से केस कैसे हटा दिए। विल टॉक ऑन दैट लेटर, यूर अ लॉयर एज वेल। लेकिन अदालत ने अब हुक्म जारी किया है कि हफ्ते में 2 दिन मुलाकात होगी, मगर कोई सियासी गुफ्तगू
मीडिया टॉक की सूरत में नहीं की जाएगी। ये बहुत बड़ी खबर है फैसल साहब। दूसरे लफ्जों में अदालत ने अदालत में ही सियासी गुफ्तगू ना करने का हुक्म दे दिया है। देखिए महर, इसमें आज जो 2 मुलाकातें हफ्ते में, ये तो पिछले साल मार्च में ये तय हो गया था, तो जो थर्सडे की मुलाकात है सियासी रफ़का की, वो पाबंदी थी। नवंबर के बाद सिर्फ एक मुलाकात वो मैंने अरेंज कराई थी, जिसमें आलिया हमजा, जुनैद अकबर, आतिफ खान वगैरह गए थे। उसके बाद से तो मुलाकातों पे वो पाबंदी लगी थी। ये उसके लिए प्राइमरीली था। मंगल वाले दिन की मुलाकातें जो फैमिली और वकला की थी वो तो रेगुलर होती हैं। अब जो इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो अभी मैं किसी और शो पे था, वहाँ पे प्रोसिक्यूटर ने ये कहा है कि जो वो ऑर्डर है मीडिया टॉक के ऊपर, वो ब्लैंकेट बैन है, यानी वकला, फैमिली या जो रफ़का हैं वो सारे जो हैं वो बात नहीं कर सकेंगे। आपने देखा कि एक बाकायदा प्लान के तहत पहले इमरान खान साहब का मीडिया पे नाम लेने पे पाबंदी लगी, फिर उनकी तस्वीर और आवाज़ पे पाबंदी लगी। तो अब उनका नैरेटिव जो है, नहीं, एक सेकंड, स्टॉप, 1 मिनट, जरा सी लगाम डालिए। ये आपके तो अपने लोग मान के आए हैं ना अंदर, उनके सेक्रेटरी जनरल मान के आए हैं, आपके वकला अंदर मान के आए हैं। ये आपके ऊपर किसी ने मुसल्लत तो नहीं किया ये सब कुछ? अंदर समात हुई है, बहस हुई है। जी, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए वो तो अब ऑब्वियसली वो सीनियर लॉयर हैं, वहाँ पे स्पॉन्टेनियसली बाज़ औक़ात मामला करना पड़ता है, इस वज़ीर वकील हैं। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि जो वॉर ऑफ नैरेटिव है, इमरान खान जो है ना वॉर ऑफ नैरेटिव जीतते हैं। वो जेल के अंदर से माजरत के साथ फैसल, आई एम अगेन सॉरी टू से, आई नो आप क्या द पॉइंट यू आर ट्राइंग टू मेक। ही इज अ former prime minister, he's in jail, his party is struggling outside, उनका narrative आना जरूरी है, I understand all those points, मगर आप इतनी आसानी से इसको नजरअंदाज कर गए। सलमान अकरम राजा एक सीनियर लॉयर है, बाकी भी उधर वकील हैं, एंड दे ट्राई टू प्रॉब्ली मेक देयर पॉइंट, मगर आपका तो गुस्सा नहीं थमने को इधर आ रहा। आपके भाई भी गुस्से में है, पार्टी में मौजूद सहूलतकार ये चाहते हैं कि इमरान खान की आवाज़ लोगों तक ना पहुंचे और उनकी अहमकाना गुफ्तगू अवाम हतमी समझे। यानी कि ये कौन अहमक हैं और ये कौन सहूलतकार हैं? ये जो अंदर वकील थे और सेक्रेटरी जनरल है, उन्हीं की बात हो रही है। बिकॉज यू कांट से कि जो नतीजा आया आप उससे बड़े दुखी हैं, मगर जो अंदर पूरा प्रोसेस और जिसने माना है उसके तो हाथ में नहीं था कुछ। देखिए बात ये है कि मैं इस ऑर्डर को, ये जब अगर ऑर्डर आता है, अगर ये ब्लैंकेट बैन, खास अब जैसे अलीमा बीबी आके बाहर बात करती हैं, वो बिल्कुल उन्हीं वर्ड्स में, एक्सप्रेशंस में बात करती हैं जैसे इमरान खान साहब करते हैं। अगर आप उनकी गुफ्तगू के ऊपर पाबंदी लगेगी तो मैं ये समझता हूँ कि आइन और कानून के खिलाफ हुक्म है। ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसके खिलाफ हुक्म है। अदालत का काम है कि वो लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन को इंश्योर कराए। आप ये नहीं कर सकते कि आप कोई एक स्टेटमेंट के ऊपर आप ये आपके वकील क्यों मान गए? मैं तो ये सवाल पूछ रही हूँ। मैं भी उनका ये मत माना हूँ कि क्योंकि वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी भी हैं, तो उनके लिए जो सियासी रफ़का हैं उनकी मुलाकातें जो हैं वो क्योंकि रुकी हुई हैं, तो उन्होंने एक एवेन्यू समझा होगा कि इस तरह से करें। लेकिन मैं जो कोर्ट पैकिंग के बाद अहमकाना हरकत की उन्होंने। जी, अहमकाना हरकत नहीं, मैं ये वर्ड बिल्कुल ये इस्तेमाल करता। देखिए होता ये है कि स्पॉन्टेनियसली आपको फैसला करना पड़ता है। फवाद चौधरी ने तो यही वर्ड यूज किया, मगर आप इसको स्पॉन्टेनियस कह रहे हैं, वो अहमकाना हरकत कह रहे हैं। दैट्स फाइन फैसल, मगर एक और सवाल, इस हुक्म के बाद अब इमरान खान से फकत उनकी कानूनी टीम और करीबी रिश्तेदार ही मुलाकात कर सकेंगे? क्योंकि सियासी कारकुनान तो अब मुझे नहीं समझ आ रही वो कैसे मिलेंगे? फ्रेंड्स के गाँव में, दोस्तों के गाँव में मुलाकातों का नहीं रह गया। मुलाकातों के बाद अगर इमरान खान का नैरेटिव पब्लिक में नहीं आना है तो ये इमरान खान साहब के आईनी हक पे भी पाबंदी है, अवाम तक जो फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन है उस पर भी पाबंदी है। अब मतलब अगर मैं मिलता हूँ या दूसरे दोस्त मिलते हैं, हमारे ऊपर ये जबाबबंदी किस कानून के तहत की गई है? आपको कानून जब कोई आप ऑर्डर करते हैं तो फिर उसकी कोई कानूनी और आईनी वजूहात होती है। मगर सियासी कैदी का स्टेटस तो खत्म हो गया ना फैसल इस फैसले के बाद। सियासी कैदी का देखिए, इमरान खान साहब जो हैं पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर हैं। मेरा सवाल का जवाब दे, सवाल गंदम जवाब चना। सियासी कैदी का स्टेटस खत्म है ना सर? 3 MPO 16 MPO के तहत तो उनको अंदर नहीं डाला हुआ। हाँ, उनको अलकायदा में सजा होगी तो कॉन्विक्ट नक्शे अमन के ऊपर तो अंदर नहीं डाला हुआ। ये जो सियासी सजा याफ्ता कैदी की हैसियत से अंदर है। ये जो सजा का आप सियासी गुफ्तगू वाला प्रिजन रूल है, ये तो शेर अफजल खान मरवत की एक पिटीशन थी जिसपे वो सरदार इसाक खान जज साहब ने इसको सेट असाइड कर दिया था फॉर बीइंग अल्ट्रा वायरस कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ। सो ये बात मैं इस पॉइंट में जो एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि इमरान खान साहब का नैरेटिव बाहर नहीं आएगा तो इमरान खान साहब के अलावा तो पीटीआई में कोई ऐसी शख्सियत ही नहीं है जिसकी बात को लोग मानते हो। इमरान खान साहब का पहले आपने डायरेक्ट जो है वो मीडिया पे पाबंदी लगा दी, अब इनडायरेक्टली जो नैरेटिव आता है मैं आपसे एक और तरीके से सवाल पूछूं,
آپ کے وکیل کیا عدالت کو قائل کرنے میں ناکام رہے؟ بیکاز جو آپ ابھی ایکسپلین کر رہے ہیں یہ کوئی راکٹ سائنس تو ہے نہیں، پوری جماعت اور آج پورا کا پورا الیکشن لڑا گیا ہے اس کے اندر سے بیٹھ کے بیان دینے کے اوپر، رائٹ؟ بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ آپ کے وکیل یہ اٹس نو راکٹ سائنس سمجھتے ہوں میرا یہ خیال بات میں دیکھیے قائل کرنے میں ناکام ہو گیا عدالت کو. کچھ جو وکلا ہیں وہ لیگل سائڈ کو زیادہ دیکھتے ہیں. دیز کیسز آر پولیٹیکل، تو پولیٹیکل سائڈ کو شاید وہ اس طرح سے باریکی سے دیکھنا چاہیے تھا، کیونکہ میرا خیال ہے کہ یہ جس قسم So your Secretary General of Tehreek Insaf is more legal than political. He's a legal person, obviously. He's more legal than He's a fantastic political. lawyer. He is one of the top lawyers. He is in top fact, lawyer, but yes. مگر آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی طور پر نابالغ ہیں. زیادہ دیکھا پولیٹیکل سائڈ پہ اگر عمران خان سیاسی طور پہ نابالغ ہیں. جی سیاسی طور پہ نابالغ ہیں. obviously ان کو سیاست میں اس طرح کا تجربہ جیسے اعتزاز احسن کا تجربہ ویسے تو نہیں ہے نا. یہاں آپ دیکھیں نا، یہ ایک بات ایک فیکٹ ہے، بہت سارے لوگوں کا نہیں ہے. ہمارے جو بہت سارے اچھے وکلا ہیں، لازمی نہیں کہ وہ بہت اچھے سیاستدان ہوں، بہت اچھے سیاستدان بہت اچھے وکلا ہوتے ہیں. یہ میں نے دیکھا، آپ اعتزاز احسن کمبینیشن بڑا کم ہوتا ہے. سو دس از دا پرابلم کہ جب نیریٹو عمران خان صاحب کا نہیں آئے گا تو میرے لیے وہ ناقابل قبول ہے، بینگ اے پی ٹی آئی ورکر، بینگ اے لائر، بینگ اے سمپتھائزر آف عمران خان، کیونکہ ہمارا جو سارا کچھ بیس ہے وہ عمران خان کی گفتگو ہے. اچھا کتنی آئرنی ہے نا، آپ کو بھی ہٹا کر عباس کو وکیل لگایا گیا جبکہ آپ کی بڑی سیاسی سوچ ہے، پورا بیک گراؤنڈ سیاسی ہے. نہیں وہ ظہیر از اے ویری ویری نائس لائر. دیکھیں پھر نائس لائر، ویری گڈ لائر، ویری سینئر لائر. سر اچار نکال لیں لائرز کا. اگر آپ لوگوں کی مہر میرے لیے عمران خان کا بیانیہ بقول آپ کے ختم ہو رہا ہے، میرے لیے اگر میں باہر بھی، اگر خان صاحب مجھے کہیں گے نا کہ آپ باہر آئیں، آئی ول ناٹ مائنڈ اٹ. میرے لیے ان کا باہر آنا، میرے لیے ان کا نیریٹو آنا، میرے لیے ان کی جو رہائی اور بشرا بی بی کے مقدمے ختم کرنا وہ زیادہ ضروری ہے. میری ذات کو اتنی عام نہیں ہے، میں تو ایک چھوٹا سا آدمی ہوں. ان کے لیے دعا گو ہوں، اپنی کوشش کرتا ہوں جتنی کر سکتا ہوں، آگے بھی کروں گا، پہلے بھی کی ہے. اور میرا ایک ہی ڈریم ہے اور ایک ہی خواہش ہے کہ عمران خان صاحب جلدی سے جلدی جیل سے باہر آئیں. اینڈ اگین فیصل مجھے بتائیے گا کہ اب یہ یوزلی قیدی کی مرضی سے لوگوں سے ملا جاتا ہے نا، قیدی بتاتے ہیں فلاں فلاں آیا ہوا ہے، کس سے ملنا ہے، قیدی ڈیسائیڈ کرتا ہے. اب یہ فیصلہ بھی آپ کے سلمان اکرم راجہ اور گوہر صاحب کا رہتا ہے نا، تو وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کا تو یہ اختیار کسی اور کو دینا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. سلمان صاحب کا رابطہ رہتا ہے، وہ جنرل سیکرٹری ہیں پارٹی کے، تو ہی نوز کہ کس کو ملانا کس کو نہیں، اور کس کو ملنا ہے کس کو نہیں ملنا. تو آپ وہ کہہ رہے ہیں انیویٹبلی وہ عمران خان کا ہی فیصلہ ہوگا. ڈیفینیٹلی کہ عمران خان صاحب سے ڈسکشن کے بغیر تو نہیں کریں گے. نہیں بیکاز اب آرڈر میں کہہ دیا گیا ہے نا کہ صرف اب یہ کوآرڈینیٹر جو ہے یہ طے کریں گے کس سے ملنا ہے. کوآرڈینیٹر کی ایکسس ہوتی ہے نا عمران خان صاحب تک. عمران خان صاحب دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ، اس میں کوئی لیگل لوپ نہیں ہے. اس کو آپ ویسے تو آپ آرڈر کو چیلنج کرنا چاہ رہے ہیں نا. I want to challenge in that case. I am waiting for the order. If that order puts a blanket ban on the family, on the اردو lawyer. میں بتائیں نا. جو اگر آپ مکمل طور پہ بین کریں گے خاندان کے افراد کے اوپر، وکلا کے اوپر، رفقا کے اوپر، تو پھر یہ آرڈر غیر قانونی ہوگا. ایسا آرڈر آئین اور قانون کے تحت پاس نہیں کیا جا سکتا. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک قانونی نقطہ ہے، میرے بہاف پہ کوئی اور شخص یہ سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا کہ میں اپنے کانسٹیٹیوشنل رائٹ کو سرنڈر کروں گا. میں نے اپنی حد تک یہ کہا کہ جب یہ آرڈر آتا ہے ان کیس کے، اگر بلینکٹ بین ہوئے گا تو پھر میں اس کو شاید چیلنج بھی کروں گا. اور مجھے اس کی تھوڑی ٹیکنیکلٹی سمجھائیں، کیونکہ اب کہہ رہے ہیں کہ ملاقات کے بعد باہر آ کے گفتگو نہیں ہوگی، تو اس سے تو صرف علیمہ ہی متاثر ہوں گی نا. آپ سب تو ٹاک شوز پہ آ جاتے ہیں، گھر جا کے بات کر لینا، بعد میں بات کر لینا، ٹویٹ بھی نہیں کر سکتے. نہیں وہ ٹویٹ میں انہوں نے جو یہی بات میرے لیے لامنگ ہوئی جب میں نے مالک صاحب کے شو کے اوپر نوید ملک صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ یو کانٹ ٹویٹ، آپ کسی میڈیا پہ جا کے بات نہیں کر سکتے. تو دیٹ مینس وہ تو بلینکٹ بین کی بات کر رہے ہیں. سو دس از اے کنفیوژن، دیٹ از ویری الارمنگ. اگر ہم آپ کے ساتھ آگے عمران خان کی بات نہیں کریں گے، آپ کو کہہ رہا ہے کہ بلینکٹ بین ہے، مگر اب آپ ویٹ کر رہے ہیں تحریری طور پہ سامنے آئے تو آپ وہ obviously because that is very important, that is very vital کہ اگر آگ اس قسم کا بلینکٹ بین آ جاتا ہے پھر تو ہمارے لیے بڑا مشکل ہے، پوری پارٹی کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. پھر ہم کیا چیز، ہم اگر عمران خان صاحب کی گفتگو نہیں کریں گے تو ہم کیا کریں گے؟ اچھا دس از دا پرابلم. جب پالیٹکس میں دیکھیں آپ کے شو سٹارٹ ہوتے ہیں عمران خان سے، اینڈ ہوتے ہیں عمران خان کے اوپر. عمران خان کی گفتگو، ان کی ٹویٹس، ان کا مطمع نظر، جو زبان کی سختی، زبان کی نرمی، ایکشن. مجھے تو یہ بھی پوچھ لیا کہ خط میں باڈی لینگویج کیا آتی ہے. سو ہم پھر آپ دیکھیے نا، ہم نے جو ٹاک شوز پہ جانا ہے تو ہم نے عمران خان صاحب کی جو گفتگو ہمارے ساتھ ہوتی ہے یا جو ہم نے سیاسی گفتگو کرنی ہے ان کے ساتھ، وہی بات ہم نے آگے عوام تک پہنچانی ہوتی ہے. اچھا یو تھنک کہ دس از اگر ایسا ہی ہو، بلینکٹ بین کا ہی ذکر ہو اور نہ ٹویٹس کر سکیں نہ بات کر سکیں، اور آپ نے دیکھا اس سے پہلے جسٹس اسحاق کا ایک پورا قصہ ہوا، ان کے سامنے ایک دوران سماعت کیس اٹھا کے کاز لسٹ ہی ختم کر دی، ادھر ایک لارجر بینچ بنا دیا، پھر آج یہ فیصلہ آیا ہے. دیکھیں اب سردار اعجاز اسحاق صاحب کے پاس پہلے تو ادھر درخواست دینی چاہیے تھی. درخواست دینے کے بعد ان سے ریکویسٹ کرنی چاہیے تھی کہ باقی سارے کلب ہو رہے ہیں آپ بھی کلب کریں. اگر اس پہ کوئی فیصلہ دیتے تو وہ کرتے. دیکھیں دس از ویری انفیئر اینڈ امپراپر پراپرٹی ڈیمانڈس کہ اگر ایک جج صاحب کیس سن رہے ہیں. دیکھیں جوڈیشل پاورز جو ہے نا
وہ تمام ججز کی برابر ہوتی ہیں. یہ ایگزیکٹو پاورز ہوتی ہیں چیف جسٹس کے پاس زیادہ ہوتی ہیں اور وہ کر سکتے ہیں, وہ استعمال کر سکتے ہیں. بٹ دس واز اگر پراپرلی طریقہ کار یہ ہوتا کہ پہلے اجاز اسحاق صاحب کو یہ درخواست دی جاتی, اس پہ وہ ہاں یا نہ کرتے. اور یہ بار بار اسلام آباد ہائی کورٹ میں تمام تر جو چیزیں ہو رہی ہیں انکلوڈنگ اپوائنٹمنٹس, انکلوڈنگ یہ پورا سلسلہ, عمران خان ڈے 1 سے اس کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں. بالکل اٹھا رہے ہیں. اور جو پرابلم ہو گیا نا مہر, وہ یہ ہے کہ اب عدالتوں میں لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں. سپریم کورٹ میں بھی آپ کو کیمپ نظر آ رہے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کیمپ نظر آ رہے ہیں. اس میں ہم لائرز اور لیٹیگنٹس بہت سفر کر رہے ہیں. دیکھیں ہمارے جو کیسز ہوتے ہیں, ہم جو پروفیشنل لائرز ہیں, وی فائل دا پٹیشنز میں. ابھی جیسے سپریم کورٹ میں کون سے کیسز آئینی بینچ میں جانے, کون سے نہیں آئینی بینچ میں جانے. ایک وہ ملٹری کورٹس والا کیس ہے, وہ ابھی پینڈنگ پڑا ہوا ہے. سو دا پرابلم از کہ وہاں پہ کم ججز ہیں. آپ نے تعصب ججز کے بیچ میں بھی کر دیا, کچھ کو آپ نے آئینی اختیارات دے دیے, کچھ جو زیادہ اچھے. ویسے کتنی دکھ کی بات ہے نا ویسے فیصل, یہ سارا کام جب عمران خان وزیر اعظم تھے تب شروع ہوا. یہ پولیٹیکل وکٹمز بھی بنے, پولیٹیکل اریسٹ بھی ہوئے, نواز شریف کی تصویر پہ بھی بین لگا, اس کی تقریر پہ بھی بین لگا, اس کے انٹرویو پہ بھی بین لگا, مریم کے انٹرویو پہ بھی بین لگا. یہ سارا کچھ ہوتے دیکھا, اور بات آج ادھر تک آ کے کھڑی ہو گئی ہے کہ ایک قیدی سے آپ کی ملاقات کے بعد بات ہوگی ہے کہ آپ اس کیا بات چیت ہوئی ہے وہ بات کر ہی نہیں سکتے, آگے آ کے بتا ہی نہیں سکتے. تو بلاول صحیح کہتے ہیں نا, بلاول کہتے ہیں قومی اتفاق رائے ناگزیر ہے. گو کہ آپ کی جماعت کی ابھی بھی سوئی اٹکی ہوئی ہے کہ مقتدرہ سے بات کرنا ناگزیر ہے. وہ صحیح کہتے ہیں قومی اتفاق رائے ناگزیر ہے. یہ مقتدرہ والی بات جو ہے, اس میں میں آپ کو بتاؤں کہ دس از جو ہمارا گریٹر پولیٹیکل الائنس ہے, اس میں ایک بہت بڑی یہ ہرڈل ہے جو یہ بات آ کے کر دیتے ہیں نا کہ ہم مقتدرہ سے بات کرتے ہیں. ہمارے الائنس جو ہیں وہ شاکی ہو جاتے ہیں کہ اگر آپ ہم سے بات کریں گے, پھر پریشر ہو کے آپ ڈائریکٹ بات کرنا شروع کر دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی بچگانہ حرکت ہے. رؤف حسن نے جو کی ہے, I don't know نہیں اسی نے کی ہے نا, ذرا سا تو کرو بات تو پوری کرو نا فیصل. دیکھو میری بات سنو, بات یہ ہے کہ آپ اس طرح کی گفتگو نیشنل میڈیا پہ نہیں آ کے کرتے جب آپ اپنے متحارب سیاسی جماعت کے ساتھ انگیجمنٹ میں ہوتے ہیں, جب پہلے ان کے یہ وسوسے اور یہ ڈر اور خدشات ہیں. مولانا صاحب اس سکیئرڈ اباؤٹ دیٹ. مولانا صاحب کا جو ادھر بات کرو گے پیچھے ان سے جا کے معاملات تو ڈیل کر لو گے. مولانا صاحب نے تو بڑے گلے شکوے بھی کیے ہیں نا, کوارڈینیشن کی کمی ہے, جس طرح صحیح کیے ہیں سر, نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں رات کو ایگری کر کے صبح دیکھیے کوارڈینیشن کی کمی ہے. کل جا کے آپ لوگ حکومتی کمیٹی کے ساتھ بیٹھ گئے جب ابھی ان سے بات کر رہے تھے. اب اس وقت جو میرے سمیت جو پی ٹی آئی کے سارے ورکرز ہیں, ہم ایک چیز سننا چاہتے ہیں, ہم لیڈرشپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ سر ہمیں وہ پلان, وہ اسٹریٹجی بتائیے جس سے عمران خان باہر آئیں گے. We want to hear anything. یہ ہمیں صرف ایک بات بتائیے. اور یہ کون ہے لیڈرشپ؟ لیڈرشپ آپ کے سارے وہی جو آپ عمر ایوب ہیں, نہیں وہ سیکرٹری جنرل ایک تو نہیں ہے نا, کافی زیادہ ہیں. وہی تو پھر ان کے 3-4 نام تو بتا دیں نا. چیئرمین ہے, سیکرٹری جنرل ہیں, لیڈر آف دا اپوزیشن آف سینٹ ہے, لیڈر آف دا سینٹ ہے, پولیٹیکل کمیٹی ہے, کور کمیٹی ہے, وہ ہمیں بتائیں نا, لاہے عمل دو نا, لاہے عمل دینا ہمیں. دیکھیں جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے وہ اس وقت صرف ایک بات دیکھیں, ہم سے ایک سوال ہوتا ہے کہ بھائی عمران خان باہر کب آ رہے ہیں, اور یہ بات اڈیالہ جیل کے وینڈر سے لے کے آپ کو ٹاپ ناچ ڈپلومیٹ بھی پوچھتے ہیں, ٹاپ ناچ صحافی بھی پوچھتے ہیں کہ جی خان صاحب کا کیا بننا, کب باہر آنا ہے. ہم گاؤں میں جاتے ہیں تو اس میں بھی یہ شادیوں پہ, غمیوں پہ یہی سوال ہوتا ہے, کوئی دوسرا سوال نہیں ہے. تو فیصل واڈا صاحب صحیح کہتے ہیں نا, جماعت کے اندر اپنے مفادات ہیں. اب جماعت جو ہے وہ فیصل کی اپنی اوپینین ہے, میں ایک فارورڈ بلاک بھی بن رہا ہے, اپنے مفادات بھی ہیں, خان کا باہر آنا سود بھی نہیں کرتا, بٹ کچھ بھی نہیں ہوا. مجھے بات بتائیں, مولانا کو قائل کرنا تھا, 1 ہفتہ رہ گیا عید میں, قائل نہیں ہو سکے مولانا صاحب. عید کے بعد ہو جائے گا, وہ کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے. قائل ہو جائیں گے, آئی ہوپ سو. حتمی طور پہ تو نہیں لگ رہا نا کسی کو کچھ سمجھ. دیکھیں بات سنیں, عمران جو مولانا صاحب نیشنل کمیٹی میں بھی آپ لوگ نہیں آتے, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں بھی آپ لوگ نہیں آتے, اور وہ کہ ان کو ایٹ لیسٹ اعتماد میں تو اعتماد میں جانا تھا تو کٹے جاتے, نہیں جانا تھا تو تب بھی نہ جاتے. اب مولانا صاحب کی کوئی تحفظات ہیں جو لوکل سیاست کو لے کے. خان صاحب تو مولانا سے ملنا چاہ رہے تھے جیل میں, انہوں نے کہا تھا کہ یہ ملنے نہیں دیں گے. مجھے کہا تھا, انہوں نے کہا کہ یہ ملنے دیں گے. میں تو ویلکم کرتا ہوں شاہد خان صاحب, تمام اپوزیشن کو. اب بات یہ ہے کہ مولانا صاحب کے خدشات ہیں, پولیٹیکل ریزرویشنز ہیں, وہ حل ہونی چاہیے. آن دا سیم ٹائم علی امین خان کے بھی ریزرویشنز ہیں. سو وی ہیو ٹو ہیو اے مڈل وے. اس میں میری علی امین خان صاحب سے بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ انہوں نے آصف قیصر صاحب کے ذریعے مولانا صاحب کو یہ میسج بھیجی ہے کہ جو پولیٹیکل باتیں وہ ہم بیٹھ کے حل کر سکتے ہیں, اور عمران خان کی رہائی کے لیے دے ہی از ریڈی. اور انہوں نے کہا کہ میری کوئی پرائر شرط نہیں ہے, which is ویری نائس جیسچر. عید کے بعد کچھ ہونے جا رہا ہے, آپ کو تو رہائی کا لاہے عمل چاہیے, ادھر آپ کی حکمت عملی کا لاہے عمل ہمیں نہیں پتا کیا ہو رہا ہے. دیکھیے دما دم مسکل اندر ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا, کیا ہو رہا ہے, سڑکوں پہ آنا ہے, اکیلے آنا ہے, نہیں آنا, سب کے ساتھ ہوگا تو پی اپوزیشن کے, متحدہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے ہوگا.
اگر نہیں ہوگا تو نہیں ہوگا. اپوزیشن ہوگی تو بھی متحدہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے ہوگی, سیاست ہوگی تو بھی اس کے پلیٹ فارم سے ہوگی. اس وقت جو ہے رمضان کی وجہ بھی کر لیں آپ, نام سے اپوزیشن ہو پا رہی ہے, نام سے سیاست ہو پا رہی ہے, لیکن یہ اسٹریٹجی, یہ لائعمل میرے سمیت پورا پی ٹی آئی کا جو ورکرز ہیں اوپر سے لے کے نیچے تک سارے ویٹ کر رہے ہیں, اور یہ زیادہ ٹائم بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ فیصل چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی, نہ لاہ عمل سمجھ رہے ہیں, نہ سمجھ آ رہی ہے کہ ہو کیا رہا ہے تحریک انصاف کے اندر. سخت نعرہ ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس آرڈر کو چیلنج بھی کرنا چاہتے ہیں. اگر بلینکٹ بین لگا دیا گیا عمران خان کی تمام تر بیانات اور تقاریر اور جو بھی پیغام ہے اس کو شیئر کرنے کے حوالے سے. آپ کو پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں, ایک ڈیٹیل اور خبر کے حوالے سے تھوڑا سا تجزیہ کرنا چاہیں گے, کیونکہ گزشتہ روز یوم پاکستان کے موقع پر صدر مملکت آصف علی زرداری نے 69 شخصیات کو سول ایوارڈ سے نوازا. ناظرین, جہاں اس لسٹ میں پاک فوج اور پولیس کے بہادر سپوتوں کو ان کی لازوال قربانیوں پر نشان امتیاز اور ہلال شجاعت سے نوازا گیا, یقیناً ان کی قربانیوں کا یہ اعتراف ہے, اٹس ویل ڈیزروڈ. وہیں اس فہرست میں کچھ ایسے نام بھی ہیں وچ میک اس ونڈر کہ کیا ہو رہا ہے ایگزیکٹلی, کوالیفیکیشنز کیا ہیں, لائف لانگ اچیومنٹس کیا ہیں, کیا جو ہے وہ لائف ٹائم سروس دی گئی ہے, کیا کون سی ایبسولوٹلی سٹننگ ایسی اچیومنٹ ہے جس پہ آپ کو سول اعزازات سے نوازا جا رہا ہے, وہ بھی ایٹ دا ہائیسٹ لیول. اینڈ اے فیو نیمز, ڈاکٹر توقیر حسین شاہ کو ہلال امتیاز سے نوازا گیا ہے. ڈاکٹر شاہ شریف خاندان کے قریب سمجھے جاتے ہیں. 2014 میں سانیہ ماڈل ٹاؤن میں آپ کا نام سر فہرست رہا تھا, اور اس وقت وزیر اعلیٰ شہباز شریف کے آپ پرنسپل سیکرٹری تھے. آپ کے خلاف کیس ہائی کورٹ کے علاوہ سپریم کورٹ میں بھی چلتا رہا تھا, اور پھر یہ ورلڈ بینک میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھی رہے. اس وقت کے وزیر اعظم کے ایڈوائزر ہیں, اور ان کے عہدے کا سٹیٹس وفاقی وزیر کے برابر ہے. یہ ذہن میں رکھیے کہ پوسٹ ماڈل ٹاؤن آپ جنیوا چلے گئے, اور میں دیکھ رہی تھی ایک لانگ بیوروکریسی کے اندر ایک لمبے سال گزارے میں, ایک لمبا کریئر ہے, مگر 5 پوسٹ ہیں اسینشلی. اے سی, ڈیپٹی سیکرٹری سی ایم پنجاب رہے آپ, 90s میں حکومت گئی تو آپ بھی چلے گئے, بعد میں واپس آئے, پھر سیکرٹری سی ایم رہے, WTO ایمبیسڈر رہے, سیکرٹری پرائم منسٹر بھی رہے. تھے اسینشلی 5 پوسٹ. سو پوسٹ ریٹائرمنٹ وداؤٹ رولز بائی دا وے کنٹینیو بھی آپ کو کرایا گیا, وداؤٹ دا رولز بینگ دیئر آپ کو کنٹینیو کرایا گیا. پھر کاکڑ صاحب کے ٹائم پہ بھی آپ نے کنٹینیو کیا. سو آئی واز جسٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اچیومنٹ اور لائف ٹائم سروس کہاں ہے یہاں. مے بی بہت لمبا کریئر ہے بیوروکریسی کے اندر, بٹ دین مینی کین آلسو کلیم دا سیم. ادھر لائف لانگ اچیومنٹ کہاں ہے؟ پھر آپ کے ان کے بعد سید علی حیدر گیلانی ہیں, ان کو بھی ہلال امتیاز سے نوازا گیا ہے. سید علی حیدر گیلانی کو 2013 میں اس وقت اغوا کر لیا گیا تھا کہ جب وہ الیکشن کیمپین کر رہے تھے, اور انہیں پھر 2 سال بعد 2016 میں کابل سے بازیاب کروایا گیا تھا. آپ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے ہیں, اس وقت پنجاب اسمبلی میں پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر بھی ہیں. کریج اینڈ ڈیموکریسی کے وزیر ایوارڈ دیا گیا ہے. یو آر دا سن آف اے فارمر پرائم منسٹر. وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ اگین اوور ہیئر what the citation is. سائٹیشن کیا ہے یہ بھی ابھی آپ کو بتاؤں گی. ایک اور شخصیت ہے جنہیں ہلال امتیاز سے نوازا گیا ہے, وہ صدر آصف علی زرداری کے دست راست خواجہ انور مجید صاحب ہیں. آپ کا نام جعلی بینک اکاؤنٹ سکینڈل میں سامنے آیا تھا. آپ کے حوالے سے بھی ایک JIT بھی بنی تھی, اس کے اندر you're all over the JIT, اس میں آپ کا نام تھا. 2018 میں پھر حکومت نے جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کیس میں ان کا نام ECL میں بھی ڈال دیا تھا. ہلال امتیاز وصول کرنے والوں میں جب اس طرح کے نام سامنے آئیں گے, اور وہ بھی سوشل سروس کے نام پر, تو سوال اٹھے گا اتنی کنٹروورسی, منی لانڈرنگ, JITs اور پھر سوشل سروس کے نام پہ. دور دراز لانگ ٹائم سٹینڈنگ بیسٹ فرینڈ آف صدر آصف علی زرداری صاحب, اومنی گروپ کے آپ سربراہ ہیں. اگین میں دا سائٹیشن ہم دیکھنا چاہیں گے کہ کیا کیا لکھا ہوا ہے, آپ کی لائف لانگ اچیومنٹس کیا رہی ہیں آپ کی. پھر ایک اور جو نام ہے وہ عمر فاروق ظہور کا بھی نام شامل ہے. دبئی میں آپ مقیم ارب پتی تاجر ہیں, بٹ ہاؤ ڈو یو آل نو ہم؟ ان کی وجہ شہرت جو ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی توشہ خانہ کی قیمتی گراف گھڑی خریدنے کے حوالے سے ہے. یہ وہی مشہور گھڑی ہے کہ جو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے بطور تحفہ عمران خان کو دی تھی, اور یہ گھڑی پھر عمر فاروق ظہور نے $2 ملین میں فراگوگی سے خریدی تھی. عمر فاروق ظہور کا نام پہلی بار 2021 میں اس وقت سامنے آیا ناظرین کہ جب انہیں پاکستان کے سرکاری دورے کی اجازت دی گئی تھی. پاکستان ٹوڈے میں مائنڈ یو ان کی ویب سائٹ کے مطابق عمر فاروق ظہور جو ہیں وہ ہلال امتیاز دینے کی وجہ جو ہے ان کو 3 سالوں میں $700 ملین کی بیرونی سرمایہ کاری پاکستان لانا ہے. ہیوج بگ نمبر.
मगर सिर्फ यही शोहरत है? बिकॉज देयर आर लॉट ऑफ बिजनेसमैन आउट देयर हु आर गेटिंग अ लॉट ऑफ मनी एंड इन्वेस्टमेंट टू पाकिस्तान, उनको भी ये मिला है तमगा, या इसकी वजह कोई और है? डेप्यूटी कमिश्नर इरफान नवाज मेमन भी हैं इस लिस्ट के अंदर, आपको भी हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया है। इरफान नवाज मेमन को मिसकॉन्डक्ट साबित होने पर नाजरीन तौहीन अदालत केस में 6 माह की सजा सुनाई गई थी, और गुज़िश्ता साल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इरफान नवाज मेमन का नाम ECL में भी डालने का हुक्म दे दिया था। अब एक जानिब ये नाम है और सवाल उठ रहे हैं, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट्स हैं, फरार होने की दास्तानें हैं जो रिपोर्ट की गई हैं, तो हम दूसरी तरफ ये भी देखते हैं कि हकीम सईद की साहबजादी मोहतरमा सादिया राशिद को भी हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया है, और जहां ये एजाज़ात पाकिस्तानियों के लिए एक एजाज़ हैं, इट इज़ अ मैटर ऑफ प्राइड एंड अचीवमेंट, वहीं ये एजाज़ात देने वालों पर एक जिम्मेदारी भी आयद करते हैं। इन मेडल्स को बेवकत नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि मौजूदा दौर में ये सब कुछ सिर्फ हो रहा है, पहले कभी नहीं हुआ, हर जमात ऐसा करती आई है। गुज़िश्ता साल तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने यौम पाकिस्तान के मौके पर सदारती अवार्ड बराए हुस्न कारकर्दगी नूरुद्दीन इलियास को दिया था नाजरीन, और मुझे भी तब नहीं मालूम था कि ये नूरुद्दीन साहब कौन है, मगर फिर ये पता चला कि नूरुद्दीन इलियास जो हैं अलमारूफ चाचा, वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने इमरान खान को कप्तान चप्पल का तोहफा दिया था और चप्पल पर 804 लिखा हुआ था। जस्ट इमेजिन। इसी तरह इमरान खान दौर में भी अगर आपको याद हो तो एक सानह साहिवाल हुआ था, 2019 को ये पेश आया, और उस वाक़े में मोहम्मद खलील अपने अहल खाना के साथ सफ़र कर रहे थे। उनकी गाड़ी को CTD एहलकारों ने रोका और फिर फायरिंग करते हुए 2 बच्चों के अलावा तमाम अफराद को कत्ल कर दिया गया था। एक वावेला खड़ा हो गया था, लोग सदमे में थे। इस वाक़े की वीडियो भी सामने आई थी, और इस वाक़े में मुलव्विस SSP को सितारा शुजात से नवाजा गया था। तो बतौर पाकिस्तानी मुझे खिदमात के एतराफ़ में अवार्ड्स देने पर मुझे क्या किसी को भी कोई एतराज़ ना हो। इनफैक्ट इट इज़ अ मैटर ऑफ प्राइड फॉर अस, एंड देयर सम ब्रिलियंट नेम्स ओवर हियर, बेहतरीन नाम है इसके अंदर, मगर चंद नाम इस तरह हैं कि बंदा सर खुजाता रह जाता है और सोचता है कि पॉलिटिकल एफिलिएशन है, पॉलिटिकल कनेक्शंस हैं, व्हाट इज़ इट एग्जैक्टली, और इतने अनअपोलोजेटिक मैनर में डंके की चोट पे ये काम हो रहा है। लेकिन बहरहाल हमेशा ही आई गेस हुआ है, लेकिन कोशिश होनी चाहिए कि अवार्ड्स देने से कबल शख्सियात की खिदमात को परख ज़रूर लिया जाए और देखा जाए बड़ी डिटेल के अंदर, क्योंकि एक भी मुतनाज़ शख्सियत पूरे के पूरे प्रोसेस को मशकूक बना देती है। जो मैं आपको साइटेशन की बात कर रही थी, एक किताब है जो पब्लिश होती है हर साल 23 मार्च की सेरेमनी के बाद, और इसके अंदर तमाम तर वो डिटेल्स होती हैं, तफसीलात होती हैं कि किसको जिसको अवार्ड दिया है, क्यों दिया गया है। इसको साइटेशन कहते हैं। PDM की हुकूमत में यूजुअली 115-120 अवार्ड्स हमेशा दिए जाते हैं। पिछली PDM की हुकूमत में कोई 250 से ज़्यादा अवार्ड्स दे दिए गए थे। 250, आई मीन द लिस्ट वाज जस्ट अनबिलीवेबल। तब आई रिमेंबर एट दैट टाइम एज वेल आई वाज लुकिंग फॉर द साइटेशन, काफ़ी महीनों के लिए नहीं बनी थी, छपी नहीं थी, बिकॉज मुझे फिर ऑफ द रिकॉर्ड बड़े लोगों ने ये भी बताया था कि कैबिनेट डिवीजन और मिनिस्ट्रीज को खुद ही पता नहीं था कि कौन कौन से बंदे हैं जिनको हमने अवार्ड्स दे दिए हैं। बहरहाल अब शायद बन गई हो, हर साल साइटेशन की बुक बनती है, मगर मैंने बहरहाल आपके कैबिनेट डिवीजन सेक्रेटरी को ज़रूर राब्ता किया है और उनसे मेरी आज बात भी हुई है चंद नामों के हवाले से कि इनकी साइटेशंस दे दीजिए। इतना आला ये अवार्ड है तो इसके अंदर हमें भी कुछ पता लगे इनकी कौन सी नाकाबिले फरामोश खिदमात हैं जिनको हम भी सलूट पेश करें, हम भी देखें। एब्सोल्युटली स्टनिंग कोई खिदमात हों, अचीवमेंट्स हों, जैसे अरशद नदीम है, आई मीन ही वन अ गोल्ड मेडल, ही तारीख रकम कर दी उसने, समझ आती है, लाइफ टाइम सर्विस हो। सो एंड दूसरा, बिफोर गोइंग क्विकली एक बात कह दूं, बिकॉज आप सोच रहे होंगे ब्यूरोक्रेसी की बात कर ली और बिजनेसमैन की बात कर ली और लोगों की बात कर ली, मगर अपने गिरबान में नहीं झांकना ज़रूरी है। पहले तो मैं मुबारकबाद भी देना चाहूँगी बहुत से हमारे कॉलीग्स जो हैं जिनको ये एजाज़ मिला है, और एंड आई थिंक इट्स वेरी वेल डिज़र्व्ड फॉर द मेजॉरिटी ऑफ देम, वेरी वेल डिज़र्व्ड। एक उम्र गुजारी है ये काम करते हुए सहाफ़त के अंदर भी, और बल्कि मैं तो आई वुड लाइक टू ऑल्सो से कंग्रेचुलेशंस टू माई ओन कॉलीग ओवर है, कामरान शाहिद हैं, सलमान गनी साहब हैं। लंबा एक करियर है, ब्रेकिंग न्यूज़ देते आए हैं, अभी पिछले हफ्ते भी दे रहे थे। एक लंबा करियर है, आप अग्री करें डिसअग्री करें पॉइंट ऑफ व्यू से, बट दे खिदमात हैं एंड फॉर अ लाइफ टाइम ये काम हो रहा है। मगर अगेन मुझे लगता है एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी आयद होती है इसके ऊपर, क्योंकि अवार्ड तो आपने ले लिया, मगर कोई भी अगर आप अवार्ड हुकूमत से लें, हम वॉच डॉग का काम करते हैं, आपके ऊपर भारी जिम्मेदारी आयद हो जाती है कि उसके बाद ये तासुर ना जाए कि आप हुकूमत को इन चेक रखने में अपना काम नहीं कर रहे या अपनी ज़िम्मेदारी पूरी तरह से निभा नहीं रहे, क्योंकि हुकूमत के हक़ में बात इसके बाद करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, सवाल उठना शुरू हो जाएंगे। सहाफ़ियों का काम है टू कीप द गवर्नमेंट इन चेक, टू रेज लेजिटिमेट क्वेश्चंस, टू क्वेश्चन द पावर्स दैट बी। सो और ज़्यादा भारी जिम्मेदारी है, अवार्ड इन्फ्लुएंस ना करे आपकी सहाफ़त को,
एंड ऑफ कोर्स विद दैट बहुत बहुत मुबारक टू ऑल माई कॉलीग्स। मगर सवाल उठाने ज़रूरी हैं, दीज आर रियली बिग अवार्ड्स। जनरली जो मैंने चंद नाम लिए उनके हवाले से साइटेशंस मंगवाई हैं। व्हेन आई डू गेट देम ऑफिशियली आई विल शेयर देम विद यू। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस। अमरीका ने अफगान वजीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी समेत 3 तालिबान रहनुमाओं के सरों पर मुकर्रर की गई इनामी रकम की पेशकश वापस ले ली है। अरब न्यूज़ के मुताबिक तालिबान की जानिब से यह दावा ऐसे वक्त सामने आया है कि जब गुज़िश्ता दिनों ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के स्पेशल एनवॉय फॉर हॉस्टेज अफेयर्स एडम बॉयलर के ज़ल्मे खलीलजाद ने काबुल का दौरा किया और फिर काबुल में तालिबान से होने वाली मुलाकातों के नतीजे में अमरीकी शहरी जॉर्ज ग्लेजमैन को रिहा करा लिया गया। नाज़रीन, अमरीकी शहरी की रिहाई से कबल गुज़िश्ता हफ्ते सिराजुद्दीन हक्कानी के हवाले से ये रिपोर्ट्स आई थी कि उन्होंने तालिबान हुकूमत के अहम वजीर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने वजारत दाखिला का कलमदान भी छोड़ दिया है। अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान ने यह भी दावा किया है कि अमरीका ने वजीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी की गिरफ्तारी पर $1 करोड़ इनामी रकम खत्म कर दी है। अभी तक अमरीकी महकमा खारजा ने इस पर कोई रद्द अमल नहीं दिया। अलबत्ता अमरीका की फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की वेबसाइट पर सिराजुद्दीन हक्कानी की गिरफ्तारी पर $1 करोड़ इनामी रकम का इश्तिहार अब भी मौजूद है। सिराजुद्दीन हक्कानी के अलावा हक्कानी नेटवर्क के अब्दुल अजीज हक्कानी और याया हक्कानी पर मुकर्रर $50 लाख की इनामी रकम भी खत्म कर दी गई है। यहाँ अहम बात यह है कि सिराजुद्दीन हक्कानी अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जारी करदा दहशतगर्दों की ब्लैक लिस्ट में मौजूद हैं। सिराजुद्दीन हक्कानी ने जनवरी 2008 में काबुल के सरीना होटल पर हमले की मनसूबाबंदी का एतराफ़ भी कर रखा है। सिराजुद्दीन हक्कानी इस वक्त हक्कानी नेटवर्क के सबसे अहम तरीन रहनुमा हैं। इन्हें 2015 में तालिबान का नायब रहनुमा नामजद किया गया, जबकि 2021 में गैर मुल्की अफवाज के इनखलाक के बाद इन्हें वजीर दाखिला बनाया गया। 2018 में अपने वालिद खलीलुद्दीन हक्कानी के बाद इन्हें हक्कानी नेटवर्क का सरबराह नामजद किया गया। सिराजुद्दीन हक्कानी और दीगर अशखास के सरों से कीमत हटाने, अमरीकी शहरी की रिहाई और ज़ल्मे खलीलजाद के काबुल दौरे से मुतल्लिक BBC पश्तो ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि खलीलजाद के करीबी ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि ज़ल्मे को दोबारा अमरीकी खसूसी एलची या किसी और अहम ओहदे पर तैनात किया जा सकता है। इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप के सीनियर तज्जियाकार ग्राम स्मिथ ये समझते हैं कि तालिबान ज़ल्मे को ऐसे शख्स के तौर पर देखते हैं कि जिसके साथ वो काम कर सकते हैं, जबकि अटलांटिक काउंसिल के एक मुशीर उमर समद के मुताबिक ज़ल्मे खलीलजाद का किरदार अब तक एक मुशीर और सहूलतकार की सतह पर रहा है। ताहम खलीलजाद को किसी आला ओहदे पर तैनात किया जाएगा या नहीं, इसका इन्हिसार इस बात पर है कि अफगानिस्तान के मामले पर बातचीत और नुक्ता नज़र हिकमत अमली पर मबनी होगा या स्ट्रेटेजिक। ये पेशरफ्त ऐसे वक्त सामने आ रही है जब एक जानिब डोनाल्ड ट्रंप तालिबान से अमरीकी हथियारों की वापसी के लिए जोर दे रहे हैं, तो दूसरी जानिब हक्कानी नेटवर्क और कंदहार ग्रुप के दरमियान इख्तलाफात की खबरें मुसलसल सामने आ रही हैं। इंडिपेंडेंट उर्दू में हारून रशीद की तज्जिए के मुताबिक अफगानिस्तान में एक ऐसी नई रसाकशी शुरू हो चुकी है कि जिससे ये अंदाजा होता है, ये पता चलता है कि अफगान की तालिबान तहरीक के अंदर सब अच्छा नहीं है। ऑल इज नॉट वेल। अफगान तालिबान के मरकजी तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने भी इन इख्तलाफात को तस्लीम करते हुए लिखा है कि अगरचे तहरीक की क़यादत में नज़रियाती इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन ये झगड़े किसी संगीन इख्तलाफ की अलामत नहीं है। नाज़रीन, गुज़िश्ता साल दिसंबर में तालिबान के दरमियान इख्तलाफात से मुतल्लिक BBC ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि हाल ही में अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत ने मेडिकल की तालीम देने वाले इदारों में ख़वातीन की तालीम पर पाबंदी आयद कर दी थी और इस फैसले के बाद कंदहार में हिब्तुल्लाह अखुनज़दा की मौजूदगी में तालिबान हुकूमत की काबीना का एक बड़ा स्पेशल खसूसी इजलास मुनक्कद हुआ था और इस पाबंदी समेत कई कॉन्ट्रोवर्शियल अमूर पर बात हुई थी। और इस मुलाकात से मुतल्लिक ये सामने आया है कि सिराजुद्दीन हक्कानी 2 रोज़ के लिए कंदहार में मौजूद थे, जहाँ उन्होंने अखुनज़दा से इन मामलात पर डिटेल बातचीत भी की थी, लेकिन फरीक एक दूसरे को मुतमईन और सेटिस्फाई करने में नाकाम रहे थे। अब इसी तरह खबर में यह भी दावा किया गया कि सिराजुद्दीन हक्कानी और तालिबान रहनुमाओं के दरमियान एतमाद का फुकदान भी है और यही वजह थी कि नवंबर 2024 में तालिबान के अमीर एक हुक्मनामा जारी इस हवाले से हुआ, जिसके मुताबिक वजीर दाखिला, वजीर दिफा और तालिबान की खुफिया एजेंसी के वजीर से फौजी साजो सामान की तकसीम और इस्तेमाल के इख्तियारात वापस ले लिए गए।
اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ افغان امور پر گہری گرفت رکھنے والے فخر کاکا خیل موجود ہیں. کاکا خیل صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا اہم ترین یہ ڈیولپمنٹس ہیں, سراج الدین حقانی کے بھائی اور بہنوئی کے سروں کی قیمت جو ہے وہ ہٹانا آپ کے نزدیک کتنی اہم ڈیولپمنٹ ہے؟ دیکھیں, امریکہ سارے معاملات کو اور خصوصاً افغانستان کے حوالے سے کیس ٹو کیس دیکھتا ہے. جب ان کو ضرورت پڑی, آپ کو یاد ہوگا ابھی افغان طالبان نہیں آئے تھے, تو امریکہ کے سب سے بڑے جریدے میں خود سراج الدین حقانی کا کالم بھی چھپا تھا. اور اس کے بعد سے جب صورتحال انفولڈ ہونا شروع ہو گئی تو سراج الدین حقانی کو کافی اہم پوزیشن دے دی گئی وزارت داخلہ کے حوالے سے, جو افغانستان کے داخلی امور اور خصوصاً جو آرمڈ گروپس ہیں ان سب کی سربراہی یوں سمجھے سراج الدین حقانی کے پاس آ گئی. اس کے بعد آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے سراج الدین حقانی انٹرنیشنل جو پوسٹر ہے افغانستان کا وہ مثبت جانب لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. کہیں پر وہ یہ آرگو کرتے ہیں کہ آل انکلوسیو گورنمنٹ ہونی چاہیے, کہیں پر وہ یہ آرگو کرتے ہیں کہ خواتین کی تعلیم اور خواتین کو مختلف شعبوں میں کام کرنے کی اجازت ملنی چاہیے. اور یہی جو بنیادی وجوہات تھی جن کے بنا پر, جس طرح آپ نے بھی اشارہ کیا, لیکن وہاں پر ایک اہم کام یہ بھی ہوا ہے کہ جو $40 ملین کی امریکی امداد ٹرمپ کے آنے کے بعد بند کر دی گئی, تو اس کے بعد اکنامک کنڈیشن کافی ورسٹ ہو گئی. اور اسی دوران سراج الدین حقانی اور قندھار ہیبت اللہ اخونزادہ کے بیچ میں فنڈز کو لے کر کافی اختلافات پائے گئے, کیونکہ سراج الدین حقانی کا یہ ماننا تھا کہ کابل سمیت جو بڑے شہر ہیں ان کو وہ دیکھ رہے ہیں, ان کو فنڈز چاہیے, ان کے ویریئرز کو فنڈز چاہیے. اس کے اوپر یہ کام کیا گیا کہ ہیبت اللہ اخونزادہ نے جو حقانی نیٹ ورک کا سب سے اہم جو فوج تھی ان کی 313 بدری بریگیڈ اس کو کہتے تھے, اور وہ 7-8 صوبوں میں بیفور دا طالبان ٹوک اوور کابل یہ کافی فعال تھی. اس کو آپ یوں سمجھے کہ طالبان کی SSG کمانڈوز تھی. لیکن جس میٹنگ کا آپ نے حوالہ دیا قندھار کے اندر, اس دوران ہیبت اللہ خون نے یہ بھی کہا کہ اس فورس کا خاتمہ کیا جائے. تو اس طریقے سے یہ جو بات تھی پیسوں سمیت فورس کی خاتمے سمیت کافی تلخی پر مبنی ہوئی, اور اس دوران سراج حقانی اپنے آبائی علاقے خوست آ گئے. لیکن اب ایسے دیکھا جا رہا ہے کہ ایک بار پھر, کیونکہ سراج الدین حقانی کے والد صاحب اس وقت بھی ہم زلمے خلیلزاد کو دیکھ رہے تھے کہ بطور ترجمان امریکی صدر جو اس وقت کے ریگن اور پھر بش, ان کے ملاقاتوں میں زلمے خلیلزاد بیچ میں بیٹھا ہوتا تھا, اور سراج الدین حقانی کے والد صاحب جلال الدین حقانی ان دونوں بھی مذاکرات میں شامل ہوتے تھے. تو زلمی کی ایک خاص افیلیشن ہے افغانستان کے ساتھ بھی اور تمام معاملات کے ساتھ بھی. اس دوران پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ 9/11 کے بعد پہلا سفیر جو لگایا گیا تھا وہ زلمی خلیلزاد لگایا گیا. اس دوران عراق میں جب انویژن ہوئی وہاں پر بھی اس کو سفارتی ذمہ داریاں سونپی گئی. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک بار پھر امریکہ ری فوکس کر رہا ہے اس ریجن کو, خصوصاً ٹرمپ کی زیر کمان, اور اس کے لیے زلمے کو یہ بتا کر بھیجا گیا تھا کہ وہ سراج الدین حقانی سمیت تمام طالبان لیڈرشپ کو یہ باور کرائے کہ جو معاہدہ یا جو بات چیت دوحہ میں ہوئی تھی اس کے بھی ضامن زلمی خلیلزاد تھے, جس میں ایک یہ اہم کمپوننٹ تھا کہ امریکہ یکلخت اس طرح نہیں جائے گا, البتہ اس کی توڑی فورس باگرام کاکا خیل صاحب, زلمے خلیلزاد تو کابل میں تھے لیکن پاکستان سے متعلق کافی سخت موقف اپنائے ہوئے ہیں. ان کا امریکی آشیرواد سے کابل اب جانا, پھر قیدیوں کی رہائی, یہ پاکستان کے لیے کیا کوئی پیغام ہے, اور ہاؤ شوڈ وی بی لوکنگ ایٹ دس؟ دیکھیں, عالمی سطح پر جتنے بھی ڈپلومیٹس ہم دیکھتے ہیں, چاہے ریشین ڈپلومیٹ ضمیر کابلوف ہیں یا اسی کے ہم پلہ یہ جو زلمے خلیلزاد ہیں, ان کے حوالے سے یہ مشہور ہے یہ پروجیکٹ ٹو پروجیکٹ کام کرتے ہیں. آپ فنڈنگ کر کے فائنانس دے کر زلمی خلیلزاد سے کچھ بھی کروا سکتے ہیں, اور ابھی بھی وہ یہی کر رہے ہیں کہ ایک پروجیکٹ ان کو دیا گیا ہے کہ کس طریقے سے ریکنیکٹ کیا جائے افغان طالبان کے ساتھ. باقی زلمی خلیلزاد ظاہری بات ہے خود ان کی جو جڑیں ہیں وہ افغانستان کے ساتھ ہیں, لیکن کبھی انہوں نے افغانستان کے لیے اچھا نہیں سوچا. some people have also called him a diplomatic mercenary in the past, مگر یہ بات ایک ایسے وقت میں سب کچھ ہو رہا ہے سر کہ جب حقانی نیٹ ورک اور قندھار کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ بھی کافی گہرے ہو چکے ہیں. سراج الدین حقانی کے استعفے کی بات اور یہ ساری جو ڈیولپمنٹس ہیں اس سے متعلق ذرا اور ڈیٹیلز بتائیے گا, بیکاز اس کے اثرات جو ہیں ہماری پالیسی کے اوپر کس طرح اثر انداز ہو سکتے ہیں. بالکل, دیکھیں مہر, ہمیشہ سے جب بھی افغانستان کے اندر معاملات بگڑے اس کا سپل اور سب سے زیادہ پاکستان کے اوپر آیا. اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ جو لمبا
का तवील तरीन बॉर्डर हमारे इसके साथ है। इसके साथ साथ जो बॉर्डर आर पार इतनिक सोसाइटीज़ हैं दोनों ममालिक की, वो भी काफ़ी जुड़ी हुई हैं, और माजी में से लेकर अब तक जब भी अफगानिस्तान में सूरत हाल अबतर हुए, उसके बराह रास्त असरात पाकिस्तान पर आए हैं। और शायद यही वजह है कि ज़ल्मी की विजिट के फौरन बाद पाकिस्तान ने भी अपना एक विजिट जो डेलीगेट सादिक खान की सरबराही में वो भेजा, और उन्होंने वहाँ की क़यादत के साथ, खुसूसन फॉरेन ऑफिस के साथ ट्रेड के ऊपर बात की, अफगान की रिपेट्रिएशन के ऊपर बात की, और फ्यूचर के अमल के हवाले से बात की। अगर उससे पहले आप देख लें तो हमारी ट्रेड कट ऑफ हो चुकी थी, 1 महीने तक तुर्खम बॉर्डर बंद था, लेकिन ज़ल्मी के बाद गालिबन चूंकि सिर्फ ना पाकिस्तान बल्कि जितने भी पड़ोसी ममालिक हैं, चाहे ताजिकिस्तान है, तुर्कमानिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, ईरान है, उनको भी खासी फिक्र है अफगानिस्तान के अंदर जो सूरत हाल बन रही है। जिस तरफ आपने भी इशारा किया कि अगर इख्तिलाफात इस हद तक पहुंचते हैं, जो कि फिल वक्त अफगानिस्तान के जो अंदरूनी हल्के हैं वो ये समझते हैं कि वो मुज़ाकरात के जरिए या जरगों के जरिए दोनों फरीकैन के बीच में जो दूरियां हैं उनको खत्म कर दें, लेकिन अगर इकोनॉमिक सैंक्शंस इस तरह रहती हैं, इक़्तिसादी तौर पर अफगानिस्तान दड़ेबंदी का शिकार होता है, उसके बाद जाहिर बात है इसका स्पिल ओवर इफेक्ट पाकिस्तान के ऊपर आएगा। लेकिन इस हवाले से जो हालिया कोशिश है ये बहुत अहम है कि ज़ल्मी के विजिट के फौरन बाद पाकिस्तान ने भी अपना एक डेलीगेट्स भेजा और उनको एंगेज किया। मगर काका खेल साहब, अब एसेंशियली सिराज वर्सेस हेबतुल्लाह, क्या अमेरिका डिवाइड एंड रूल की स्ट्रैटेजी पर भी काम कर रहा है बैक वक्त? किसी कंदेहारी लीडर से प्राइस मनी नहीं हटाया गया, हम ये भी देख रहे हैं। देखिए मेहर, इसमें एक अहम नुक्ता ये भी है कि वो ये समझते हैं और यूरोप के अंदर कुछ हल्के ये समझते हैं कि अगर अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन मौजूद रहते हैं, यानी रशियन बैकयार्ड के अंदर, तो यकीनी तौर पर कभी भी पुतिन ये कोशिश ना करता कि वो यूक्रेन के ऊपर हाथ डालता। जब तक अमेरिका पाकिस्तान में था, रूस जो था वो अपने बाउंड्रीज की हद तक महदूद रहा। तो वो ये समझते हैं कि अगर हम एक बार फिर अफगानिस्तान के अंदर जाकर बैठते हैं तो रशियन, ईरान और चाइनीज तीनों के लिए मुश्तरका तौर पर एक तरह की या कम से कम उनकी एग्जिस्टेंस होगी इस रीजन के अंदर। दूसरी जानिब जिस तरह आपने इशारा किया, मेरे ख्याल में अमेरिकन, जिस तरह मैंने इराक का भी कहा, अफगानिस्तान का भी कहा, ज़ल्मी बशमूल जो वेस्टर्न प्रॉक्सीज है, उनकी ये कोशिश होगी कि अफगानिस्तान के अंदर केओस बढ़े, और वो केओस बढ़कर न सिर्फ चीन के लिए खतरा हो बल्कि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के लिए भी और खुद ईरान के लिए भी। तो केओस के जो बेनिफिशियरी हैं वो ज्यादातर अमेरिकन या वेस्टर्न जो कुव्वतें हैं वो होंगे। पाकिस्तान, पड़ोसी ममालिक बशमूल चीन, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से सूरत हाल को स्टेबलाइज किया जाए, और जो डेवलपमेंट या सीपेक समेत बड़े जो मेगा सैयद फखर काका खेल साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो एक बार फिर खित्ते में शुरू हो गई हैं। जाने से पहले मुख्तसरन यही बताती चलूँ कि फ़लस्तीन और गज़ा पर इजरायली हमले भी तेज़ हो गए हैं नाजरीन, और आज भी कम से कम 60 फ़लस्तीनी को फ़िज़ाई बमबारी के नतीजे में शहीद कर दिया गया है। प्लीज़ डू नॉट फॉरगेट देम। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।